आज प्रोग्राम में बात करेंगे 18 रोज बंद रहने के बाद आज पाक अफगान सरहद को 2 मकामात पर 2 रोज के लिए खोल दिया गया है, मगर तिजारत और गाड़ियां अभी भी बंद हैं। पिछले महीने मुल्क में दहशतगर्दी की नई लहर के बाद सरहद को हर किस्म की आमद-ओ-रफ्त के लिए बंद कर दिया गया था। हफ्ते के रोज पाकिस्तान में अफगानिस्तान के सफीर डॉक्टर हजरत उमर ज़कीवाल ने कहा था कि अगर पाकिस्तान यूं ही बॉर्डर बंद रखेगा तो अफगान हुकूमत चार्टर जहाज के जरिए अपने लोगों को यहाँ से एयरलिफ्ट करवा लेगी। उसके बाद बात करेंगे स्वाबी की, जहां आज इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में पाक फौज ने 5 दहशतगर्द हलाक कर दिए। पाक फौज का एक सिपाही और एक कप्तान भी इस ऑपरेशन में शहीद हुए। ISPR के मुताबिक जिन 5 दहशतगर्दों को मारा गया है वो तालीमी इदारों और अदलिया को टारगेट करने का मंसूबा बना रहे थे। और आखिर में कुछ बात चेयरमैन PTI इमरान खान की, जिनकी ट्विटर पर ऑफ द रिकॉर्ड वीडियो सामने आई हैं, जिसमें वो पाकिस्तान सुपर लीग के फाइनल में खेलने आए गैर मुल्की खिलाड़ियों के बारे में बात कर रहे हैं। नून लीग समेत तमाम सियासी जमातों ने खान साहब की इस बात पर सख्त तनकीद की और सोशल मीडिया पर भी मुल्क भर के लोगों ने खान साहब की बात को पसंद ना किया। इससे पहले नस्ली तासुब और पश्तूनों की प्रोफाइलिंग के हवाले से पंजाब हुकूमत को भी सख्त तनकीद का सामना करना पड़ा। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूं गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 05126060627 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि आपके साथ जैसे ही टेलीफोन मिलता है तो आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी बात का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस हो। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। बोलबोलपाकिस्तान@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और यूट्यूब पे डॉन न्यूज़ के चैनल पे आप बराह रास्त हमारा प्रोग्राम इस वक्त देख सकते हैं। गुलमीना बीवी, वाक़या बहुत संगीन है। सवाबी अफगानिस्तान के बॉर्डर से काफ़ी दूर है, वहाँ पर ऑपरेशन। उससे पहले मुल्तान में भी एक वाक़या हुआ जिसका जिक्र ज़रूरी है, जो ये साबित करता है कि सिर्फ कबायली इलाके ही नहीं, अफ़गान सरहद के करीब ही नहीं, बल्कि पाकिस्तान के बंदोबस्ती इलाक़ों में भी दहशतगर्द हैं और उनके महफूज ठिकाने और पनाहगाहें भी हैं। और पाकिस्तान के अफ़गानिस्तान के साथ जो मामलात चल रहे हैं वो मेरी दानिश में दिन ब दिन कशीदगी की तरफ बढ़ रहे हैं। और कोई खैर की खबर कम अज़ कम मैं महसूस नहीं कर रहा हूँ। कल भी हम इनको डिस्कस करना चाहते थे, लेकिन बिजली ज़ाहिर है लोगों के हर घर का मसला है। सिर्फ गर्दिशी कर्जे की बात हमने शुरू की तो टेलीफोन कॉल्स की लाइनें लग गई। आज भी हम उन तमाम लोगों से माजरत करते हैं जिनको हम अकोमोडेट नहीं कर पाए, लिमिटेड वक्त होता है। लेकिन आने वाला कुछ आज मैं वही कह रहा था कि आप फिर वही आप जैसे कल हुआ था कि मैं अफगानिस्तान सुने, कल आपने मेरे एजेंडे को डीरेल किया था तो आज मैंने उसको एजेंडे में ही डाल दिया, तो आज मेरी बारी है ना। स्टोरी फटीचर जो चल चल के कर रहा से जान नहीं नुसरत साहब, इसका एक और एंगल है ना जो मैं जिस पे बात करना। नहीं ये बात नहीं। अच्छा देखिए, आई डोंट थिंक इसमें तो मेरे ख्याल में कोई भी डिसएग्री नहीं करेगा, या आप और मैं इसमें कोई डिसएग्रीमेंट नहीं है कि जो इमरान खान ने बात की उनको बिल्कुल नहीं करनी चाहिए थी। बहुत बुरी बात नहीं, राइट? या क्यों आपको लगता है कि ठीक किया? फटीचर का मामला नहीं है। देखिए फटीचर तो एक नुसरत साहब उन्होंने कहा, एक मुझे बड़ी अजीब लगी, उन्होंने कहा जो फॉरेन प्लेयर्स यहाँ आए हैं पाकिस्तान खेलने के लिए, मतलब एक तो वो फटीचर हैं और फटीचर का क्या मतलब होता है? मतलब नहीं पता नहीं कि अगर आपको बुरा लगा तो ये तो मालूम होना चाहिए। फटीचर से मुझे कोई खास एतराज नहीं, मुझे फटीचर से एतराज नहीं है ना। आपको मतलब पता ना हो फटीचर और आप कहें कि अच्छा नहीं। सुने ना, फटीचर पे तो मुझे आई डोंट केयर। हम फटीचर जिस वो भी कहा उन्होंने, वो लफ्ज़ ही बड़ा मजे का है। इसका मतलब क्या है? मैं 2 नंबर गलत नहीं है, खैर पता नहीं जो भी है। मुझे फटीचर से खास कोई एतराज नहीं था। मुझे एतराज इस बात पे था कि इमरान खान साहब ने कहा कि लगता है कि उनको अफ्रीका से उठा के लाए। मतलब ये जमात नुसरत साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो पिछले 2 हफ्ते 3 हफ्ते से जब से ये दहशतगर्दी की लहर एक इस मुल्क में चली है और पश्तून लोगों को उठा के या उनको उनकी प्रोफाइलिंग होना शुरू हुई है, तो उन्होंने इस कॉज को तकरीबन उठा लिया। उनके चीफ मिनिस्टर, उनके सारे लोग, हम सब भी इस पे बात कर रहे हैं। हमने कहा नस्ली तासुब, प्रोफाइलिंग, दिस दैट एंड द अदर। उसी जमात के लीडर जो हैं वो बैठ के रेसिस्ट बात कर रहे हैं। मुझे एक बात बताइए, क्या फॉरेनर जो होता है वो सिर्फ गोरी स्किन और चिट्टी चमड़ी वाला होता है? मतलब बेचारा
ویسٹ انڈیز سے آیا نہیں بالکل بھی نہیں ہوتا. فورنر کا مطلب ہے غیر ملکی, 7 دنوں میں گورا نہیں. تو کرنے اب والی جو کریم, ویسٹ انڈیز سے آیا وہ 7 دنوں میں گورا کرنے والی کریم کی کیوں مانگ ہے؟ میں یہی اسی معاملے کو اٹھانا چاہ رہی ہوں نا. میں مطلب مجھے عمران خان نے تو جو کہا انہوں نے افریقہ سے لایا, پتہ نہیں گورے گورے مکھڑے تھے کالا کالا کٹا بھی کوئی چیز ہوتی ہے, آج مجھے پتہ چلا. عمران خان نے بیچارے نے وہی بات کی جو ہم سارے پرائیویٹلی کہتے ہیں. میں تو نہیں کہتی, آپ کہتے ہو. دیکھو بالکل یہ ایک ریسسٹ بات ہے, ریسزم ہمیں نہیں کرنی چاہیے. نسل پرستانہ بات آپ کی دانش نہیں. اور اس کے بعد پہلے تو خان صاحب نے یقینا سنے نا سنے, اس کے بعد رانا ثناء اللہ صاحب ہمارے سب کے بڑے پسندیدہ, پچھلے ہفتے تک نسلی تعصب اور پروفائلنگ کے جو چیمپئن صاحب تھے, آج وہ آئے اور انہوں نے کہا عمران خان صاحب جو ہے را کی بات کر رہے ہیں. اچھا بھئی عمران خان صاحب تو ریسسٹ مان لیا, آپ کس منہ سے رانا ثناء اللہ صاحب جو ہے عمران خان صاحب کو کہہ رہے تھے را کا کیا تعلق ہے ریسزم سے, یہ بھی مجھے نہیں سمجھ آیا. ان کو تو مل گیا موقع. پھر مریم اورنگزیب صاحبہ بھی آئی, انہوں نے کہا میں بھی اس معاملے پہ بات کرتی ہوں. مطلب اٹ از ایبسلیوٹلی ڈسگسٹنگ. اچھا اس کے بعد جب میں نے ڈالا کہ یار یہ تو بڑی بری بات ہے, آپ کو بھی برا لگا, آپ نے بھی کہا کتنی بری زبان استعمال کی, ٹویٹ کیا تھا آپ نے, دیکھا تھا میں نے تو آپ نے تو رات ہی دیکھا. ہاں آپ نے کہا سٹنڈ, تو کیا آپ خوشی سے سٹن تو نہیں ہوئے تھے نا, آپ کو غلط بھی لگا. اب آپ اگر مجھ سے پوچھتی ہیں, ایک منٹ اور آپ سے میں پوچھتی ہوں نا, لیکن ایک سیکنڈ کے بعد. اس کے بعد جب میں نے ڈالا کہ یار یہ کیا کیا, تو جو جنونی تھے نا, او ہو وہ تو پیچھے پڑ گئے, آپ لفافہ دس دیٹ, آپ لوگ تو عمران خان کے پیچھے پڑے رہتے ہیں. میں دل میں سوچ رہی تھی کہ یار انہوں نے کیا ٹی وی پہ دیکھا نہیں جو پورے ہفتے ہم پی ٹی آئی ہی کا موقف پشتونوں کے مطلب پروفائلنگ کے اوپر بات کرتے ہیں, اس کے اوپر آپ کو وہ نہیں نظر آیا. اچھا بھائی بڑی غلط بات. اس کے بعد مطلب مجھے نہیں سمجھ آتی, نون لیگ والوں نے آج ہمیں اتنی تعریف کی, انہوں نے کہا ویری گڈ گلمی نے, اس کو اٹھائیے گا ضرور, یہ وہ. پھر مجھے لگا کہ یار یہ بھول گئے رات کو کیا ہوا تھا. رات ہم نے بجلی کے اوپر ایک پروگرام کیا, ملک کے مختلف حصوں سے ہمیں فون کالز آئی. کچھ لوگوں نے کہا ٹھیک ہے بجلی آ رہی ہے, مگر کافی سارے لوگوں نے کہا کہ بھئی بڑے ایسے علاقے ہیں پاکستان میں جہاں بجلی نہیں آتی. اس پہ جو رات کو گالیاں پڑی ہیں ٹویٹر کے اوپر, کل جو نونی تھے وہ تو ہمیں گالیاں دے رہے تھے, آج وہی نونی ہماری تعریف کر رہے اور جنونی گالیاں دے رہے. مطلب نصرت صاحب کہاں جائے آدمی. میں پچھلے 3 دن سے صرف اور صرف کسی نہ کسی, کبھی وہ نون لیگ والے گالیاں دیتے ہیں, کبھی وہ پی ٹی آئی والے گالیاں دیتے ہیں. یہ نہیں نظر آ رہا کہ آپ سب ریسسٹ ہیں, آپ سب تعصب کا شکار ہیں. تمہیں کس نے کہا تھا اینکر بنو؟ کیوں جب ہم یہاں بیٹھے نہیں مطلب سب ریسز ہیں, یہ کیوں نہیں مانتے کہ ہم ایک معاشرے کے طور میں ہم میں تھوڑا سا ریسزم ہے, ہم تعصب کا شکار ہیں, اور ہم اپنے رویوں کو ہمیں بدلنا چاہیے. بس اتنی میری, that's all I wanted. ہو گیا. اچھا اب میں آپ سے التجا کیا, اب کیوں آپ کو اتنی اچھی کیوں لگ رہی ہے, ہنس کیوں ہیں آپ, ہنسنے والی کیا بات ہے؟ ایک تو سب سے پہلی بات یہ ہے, اگر آپ برا نہ مانیں, کیا تو میری دانست میں لوگوں کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ پھٹیچر اتنا سخت لفظ نہیں ہے. پھٹیچر کی تو مجھے خاص اعتراض نہیں تھا نا, میں تو ان وہ کی آپ افریقہ کو والی زیادہ یہ ہے کہ میں افریقہ سے آغاز کروں. مطلب کیا مطلب ہے آپ کا خان صاحب؟ اچھا نہیں وہ ٹھیک ہے, لیکن دیکھو ان سے آپ گلہ نہ کریں. کیوں؟ سن تو میری, اگر آپ کہیں نا کہ مجھے کس لفظ پہ اعتراض تھا, وہ تھا ریلو کٹا. ہاں جی وہ بھی سمجھ نہیں آیا مجھے, میں گوگل ریلو کٹے کا کہ کیا مطلب ہوتا ہے. تو کیا مطلب نکلا گوگل جو ابھی اسٹوڈیو میں بھی آ کے پوچھا میں نے, گوگل والے گلیوں میں نہیں جاتے نا, لاہور کی گلی میں کبھی نہیں گئے. میں نے اسٹوڈیو میں آ کے پوچھا ہمارے جو کیمرہ مین ہیں, انہوں نے بھی مجھے کہا کہ اپیرنٹلی وہ جو دونوں سائڈ پہ کھیلتا ہے. گوگل پہ بھی جب میں نے وہ کیا تو وہ انہوں نے لکھا وہ جو گاؤں میں ریلو کٹا کہا جاتا ہے اس کو جو دونوں سائڈ پہ کھیلتا ہے, کٹا وہ ہوتا ہے جو کہاں لکھا ہوا ہے کہ گاؤں میں کہا جاتا ہے اس کو, ایک گاؤں ہوتا ہے. نیشن میں ایک خبر تھی, میں صرف آپ کو وہ بتا رہی ہوں. ایک خبر, وہ خبر لکھنے والا لاہور کی گلی کون سی گلی تھا مجھے نہیں پتا نا, میں تو آپ سے پوچھ رہی ہوں. اچھا کیا ہوتا ہے ریلو کٹا, پلیز بتائیں نا, لنگوسٹکس لیسن پہنچ جائے نصرت. میرا خیال ہے 8 سے 9 بجے کا سیگمنٹ جو ہے وہ بچے بھی دیکھ سکتے ہیں اور گھر میں بیٹھی خواتین بھی. ٹھیک تو کیا ہو گیا, کوئی بات نہیں نا, ایجوکیٹ کیجئے. میں آپ سے عرض کر رہا ہوں. اچھا اس کا وہ PG-13 ورژن بھی ہوگا. 8 سے 9 کا سیگمنٹ جو ہے وہ گھر میں بیٹھی خواتین اور بچے بھی دیکھ سک رہے ہوتے ہیں. تو ہم پی جی وارننگ دے کے ہم بتا دینا, مطلب میں بھی تو بیٹھی ہوں نا یہاں, لیکن میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ ریلو کٹا اس حوالے سے ذرا تھوڑا سا زیادہ غیر مہذب لفظ ہے. ٹھیک ہے, پھٹیچر کے مقابلے. پھٹیچر سے نہیں ہے نا اعتراض مجھے کیا تکلیف ہے پھٹیچر سے, مجھے تو افریقہ والی بات. Have you heard the word bull? And bull have multiple uses and purposes. ہاں جی جی of course. اچھا اچھا fine anyway. اچھا اب مسئلہ میں اس میں صرف ایک بات کہوں گا, دیکھو ہم بنیادی طور پر پیر پرست لوگ ہیں. ہاں ہے. پیر اگر ناراض ہو جائے اور اپنے مریدوں کو گالیاں دینی شروع کر دے تو لوگ کہتے ہیں آج پیر صاحب جلالی موڈج نے. ٹھیک. اچھا اب عمران خان صاحب
मैं तो नून लीग को भी क्रिटिसाइज कर रही हूं। एचिसन कॉलेज के पढ़े हुए हैं, सुने ना, एचिसन में दाखिले के लिए शजरा देखा जाता है, मेरिट नहीं। जी जी, ऑफ कोर्स, एब्सोल्युटली, बिल्कुल। वो एक नस्ली तौर पर वो एक सुपीरियर क्लास है। अरे अब आप हंसें या जो मर्जी मतलब मैं तो सोच रही हूं ना, मैं अगर आप मतलब ये कि अगर आप हकायक का सामना करने को तैयार नहीं है तो वो उनको पैदाइशी तौर पर एक सुपीरियर रेस माना गया, जिसकी फर्दर एक्नॉलेजमेंट हुई कि उन्हें एचिसन कॉलेज में दाखिला मिला, ठीक हो गया। उसके बाद उन्होंने जेंटलमैन की गेम क्रिकेट, हाँ, जिसमें कौन सी टीम है जो जिस वेस्ट इंडीज, वो बड़े मतलब जिनका वो उन्होंने वो अपना कह रहे थे क्या आप? देन ही वेंट टू नोवेयर एल्स बट ऑक्सफोर्ड। हाँ जी, बड़े बड़ों का ऑक्सफोर्ड कुछ नहीं बिगाड़ सकी, जो तो उनका भी नहीं बिगाड़ा है ना, एग्जैक्टली मेरा यही उनका भी कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन आपको ये बात मानना पड़ेगी कि उन्होंने ये जो सब कुछ कहा है उससे उनके चाहने वाले, उनके मत वाले बहुत लोग जो है ना वो बड़ा बुरा लगा। मतलब ठीक है वो नून वाले तो खुश हैं, लेकिन बड़े ऐसे भी मुझे आए पीर साहब सुने ना, ऐसे भी आए जो लोगों ने कहा कि हमने वोट किया था लेकिन अब बड़ा बुरा लगा। मिर्जा गालिब ने कहा था कितने दिलकश है तेरे लब के रखी गालियां खा के बदमजा ना खा। तो इमरान साडा हीरो है, जो मर्जी कहे, हाथी की मर्जी अंडा दे बच्चा दे, खामखा का दिल जला रही है। बुरी बात है, जिन लोगों ने आके पाकिस्तान की इज्जत की, हमारे मुल्क में आए, अच्छी खबर दी, उन्हीं को अब हम कह रहे हैं कि आप जो है ना अफ्रीका से आए थे। चलें ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो अब किसी और चीज पे भी गुफ्तगू करेंगे, हमारे साथ आइएगा। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिखिए। देखिए मैं आपकी एक बात से कंप्लीटली एग्री करता हूं। वो कौन सी वाली? कि दोनों जमातों के जो मतवाले और जियाले हैं बिल्कुल पागल हो जाते हैं। अगर उनकी पसंद की बात ना करें, कल हम डिस्कस कर रहे थे कि यार 480 अरब डॉलर का गर्दशी कर्जा था, अब फिर 440 हो गया है। फिर जहाँ जहाँ बिजली नहीं आ रही थी, कॉलर्स ने कहा नहीं आ रही, हमने तो नहीं कहा था ना उन्हें फोन करें लोगों को, वही तो लोगों को समझ नहीं आती। बहरहाल एक कॉल है वो ले लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। सरफराज बट्टू बात कर रहा हूँ हवेली लखा जिला से। अरे भाई आप तो बट्टू हैं, अब मेहरबानी कीजिएगा टेलीफोन पर बच्ची को ये ना बताइएगा रेलू कट्टा क्यों होता है। देखो हाथ जोड़े हुए हैं, बट्टुओं से ज्यादा गाय बैल को कौन पहचानता है। हाँ जी ठीक है या नहीं? अच्छा फरमाइए, हुक्म कीजिए। हेलो। माशाल्लाह सर, माशाल्लाह अभी बहुत मुझे ज़हीन नजर आ रहे हैं। हाँ हाँ हेलो जी जी, अभी तक था मेरा ख्याल है। सर माशाल्लाह बहुत मुझे ज़हीन आप लग रहे हैं। हाँ मेरा सर आपको बुरा तो मुझे लगेगा, मेरा ख्याल है आपको बहुत बुरा लगेगा। नहीं बिल्कुल, क्योंकि आप मेरा ख्याल में, मैं जिस लीडर के बारे में बात कर रहा हूँ, मे भी आप उसके सपोर्टर हैं। कौन? सर पिछले दिनों एक बात हो रही थी, हमारे जो लीडर इमरान खान साहब। जी जी, आपके लीडर इमरान खान साहब, तो फरमाइए ना उनके बारे में क्या हुआ? जी सर मैं उनके बारे में बात कर रहा हूँ। हाँ इन्होंने इसको बंद कर दे यार आप नहीं आई एम सॉरी, आप टेलीविजन देख रहे हैं। ये देखिए मेरा तो ख्याल था बट्टू होते हुए आप मुझे, ये बट्टू पता है ये ट्रांसुतलज के लोग होते हैं। हाँ मंडी बहाउद्दीन तक गाय आए, अच्छा ले आते हैं। ठीक। हाँ हाँ अल्लाह ताला ने बहुत उनको कमाल दिया है, बहुत अच्छे लोग हैं बहुत। और मेरा ख्याल था वो कुछ बताएंगे इसके बारे में। हाँ आई थॉट सो टू। चले ये जोया होते हैं, जोया की आगे चे जोया चे बट्टू, ये वो वगैरह वगैरह। अच्छा खैर, वो हमें कुछ कह रहे लगे थे कि आप गलत बात कर रहे हैं। इमरान खान अर्ज ये करना चाह रहा था कि ये दोनों तरफ की जमातों में ये है, पहले मुस्लिम लीग वाले इतना ज्यादा रिएक्ट नहीं करते, ऐसे तो अब वो भी करना शुरू हो गए हैं। लेकिन थोड़ा सा मेरी आपसे ये दरख्वास्त है कि देखो हम बैठे हुए हैं ना, कंट्रोल एंड कमांड हमारे पास है। मैं कहता हूँ कि नहीं भाई, हाँ बस ठीक है जी, और हम कहते हैं तो लोगों के अपने जो हुए तो उनकी गालियां तो ना देना नुसरत साहब लोगों को। गालियां तो क्यों देते हैं? देते हैं ना गालियां, हम गालियां देते हैं, झूठ बोलते हैं कि हम गालियां नहीं देते। हम मुनाफिक हैं ना सारे, क्योंकि हम मुहज्जिब होने का दावा करते हैं, गलत बोलते हैं। हसन अब्दाल से कॉल। मैं जी अस्सलाम वालेकुम, मैं आगे बढ़ना। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी। नुसरत साहब
پہلے آپ سے بولتا پاکستان میں کبھی کوئی بات ہوتی تھی جی، بہت خوشی ہوئی آپ کو دیکھ کر. ایک بات بڑی مہربانی جی. اب آپ اپنی خوشی کو کم کرنا چاہتے ہیں یا بڑھانا چاہتے ہیں؟ جی نہیں سر, اچھا. آپ سے ایک بات کرنی تھی. آپ نے ابھی فرمایا ہے کہ خان صاحب نے ایچ ایس این کالج میں اور ایکسفورڈ میں پڑھا ہے, وہاں پر شجرا دیکھ کر داخلہ ملتا ہے. جی بالکل. نہیں ایچ ایس این کالج میں, آکسفورڈ میں تو میرٹ بھی چلتا جاتا ہے. اچھا, تو سر کیا وہاں پر جو پڑھے ہوئے لوگ ہیں وہ کسی کی بھی تصدیق کر سکتے ہیں کیونکہ وہ بڑی نسل کے لوگ ہیں؟ عام طور پر ہوتا تو یہی ہے نا. دیکھیے ہم لوگ 5000 سال سے نا میرے بھائی, برا نہ مانیے گا, حقائق کا سامنا کریں. ذات برادریوں کے تو ہیں نا چکر کہ جی او یار ہے فلانا, یہ تے کمی ہے جی, یہ تے جلائے دا پتر ہے جی. ہاں آپس میں کرتے تو ہیں. اب یعنی دیکھیے عمران خان صاحب ایک تو ہینڈسم ہے, نیازی ہیں, لمبے چوڑے, اس عمر میں بھی دیکھیں 32-33 سال کے لگتے ہیں. آپ نے اس عمر میں کسی آدمی کے اتنے کالے سے اور بھرپور بال دیکھیں ہیں, ان کے دانت پورے ماشاءاللہ, اور پش اپ لگاتے ہیں. سپریم کورٹ مجبور ہو جاتا ہے وہ یعنی پاناما کیس کھیلنے پہ. تو انوکھے لاڈلے ہوتے ہیں, پیر ہوتے ہیں, جو مرضی کہیں. آپ دیکھیں نا ان کی قوت اور طاقت بھی تو دیکھیں نا, ان سے محبت کرنے والے دیکھیں آپ. پھر عشق اور پیر, جلالی طبیعت سمجھا کریں نا, تو کیا کریں. سر آپ جو فرما رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں. اصل حقیقت یہ ہے کہ وہ عوض سے اقتدار میں یہاں تک آ گئے ہیں کہ ان کے نزدیک نہ ججوں کی عزت ہے, اچھا چلیں, نہ کسی جرنیل کی عزت ہے بھائی. لیکن مصیبت یہ, اچھا سوری میں آپ کا بند کروں گا, میں آگے بڑھنا چاہتا ہوں, لیکن طرف چلی گئی بات. وہ لوگ بھی تو میرے بھائی, سچی بات ہے کہ میرا انوکھا لاڈلا سلام ہے عمران خان کو, وہ جو چاہتے ہیں وہ کر کے دکھاتے ہیں. یوسف خان دی فلم دیکھی سجے, زد بیاواں گا زد بیاواں گا زد بیاواں گا, اور جس میں چھد میری وینی نہ بروڑ. مالا کنڈ سے کال. السلام علیکم. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر. جی ابراہیلی بات کر رہا ہوں مالاکنڈ سے. مالاکنڈ سے, جی بھیا. جی سر, عمران خان صاحب نے جو آج بیان دیا ہے وہ غیر مناسب بیان ہے. عمران خان صاحب کی تو شناخت کرکٹ ہے. عمران خان صاحب کو تو یہ بات نہیں کرنی چاہیے کہ اگر عمران خان صاحب کی تو شناخت کرکٹ ہے نا. دیکھیے یہ ایسے ہے, نہیں آپ میری بات سنیں نا, جیسے میرے سامنے کو بات کرے, میں کہوں وہ کہاں کا صحافی ہے. ہاں جی, ڈیرن سیمی نصرت صاحب جو 2 T20 ورلڈ کپ جیتا ہوا ویسٹ انڈین کا, اتنا اچھا بھائی ان کی عمر میں نہیں تھا نا. ہاں تو کیا مطلب, اب جیسے بہت سارے ینگ بچے آتے ہیں جو کہتے ہیں وہ کیون پیٹرسن آتا جو برٹن کا, تو بڑے خوش ہوتے عمران خان کیونکہ مطلب ہمیں کیا آخر کچھ تو لحاظ کیا کریں نا, مطلب گورا منہ دیکھ کے ہم بڑے خوش ہوتے ہیں. سیدھی بات ہے, لیٹس بی آنسٹ. اچھا چلیں جی, خوشی کے لمحات تھی. آپ اگر ہرٹ ہوئے, بہرحال میں ویسے بتا رہا ہوں کہ وہ ایک, اچھا لیکن ایک بات سنو میری بات. ایک بات تو غیر اخلاقی ہے نا. اب جیسے میں ابھی تھوڑی دیر پہلے اپنے بھائی کے ساتھ کتنی بیہودہ گفتگو کر رہا تھا. اکثر یہ ہوتا ہے تم آتی ہو تو ہم چپ ہو جاتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ میں کچھ, اب آپ وہ پلیز لاکر روم ایسا نہ ہو کہ میں وہ جو بات کر رہا ہوں تم اپنے ٹیلی فون میں ادھر ہی چھوڑ جاؤ. گئی ہو میک اپ کروانے, بعد میں اس کو تم لگا دو اور کہو کہ یہ بندہ تو ایسی باتیں کرتا ہے, تو یہ تو بڑی زیادتی ہے. فیئر پلے, میں تو کہوں گی فیئر پلے ہے, کوئی بات نہیں. یہ زیادتی ہے. بہرحال دیکھو عمران خان لیڈر ہے نصرت صاحب, ان کو سوچ سمجھ کے بات کرنی چاہیے. پڑھنا ہے نہیں, لہٰذا آپ اپنا وقت ضائع نہ کریں, نہ ان کی سپورٹ میں کوئی کمی آئے گی. نہیں, میں تو یہ پوائنٹ آؤٹ کر رہی تھی نصرت صاحب کہ دونوں طرف کے لوگ ہی اتنے ہپوکریٹیکل ہیں اور ہم دوسرے کی برائی دیکھتے ہیں اور اپنی نہیں دیکھتے. اور بڑی یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو چونکہ ٹکا کے باؤنسر بھی مارنا آتا ہے, جب دل کرے چھکا لگانا بھی آتا ہے. یہ جو دوسری پارٹی ہے نا, اس کو ذرا تھوڑا سا وہ الحمدللہ اصل میں ہم تو وہ کبھی کبھار شہباز شریف بھی یوں کرتے ہیں, لیکن پھر بھائی جان کا سن کر تو ان کا ایک اپنا وہ آگے بیچو کداؤ کھایا کھلو یا اوے. لیکن بہرحال اب چھوڑو, افغانستان پہ آ جائیں. چلیں ڈیفینیٹلی, نہیں آئی تھنک سو, یس ٹھیک ہے. ان معاملات کو چھوڑو, ایک سیدھی سی بات ہے, ہم بنیادی طور پر غیر مہذب لوگ ہیں اور ہپوکریٹس, میل شوونسٹ ہیں, مرد کی بالادستی کے قائل ہیں. ہماری 5000 سال پرانی تہذیب ہے وادی سندھ, اس کی ڈانسنگ گرل کا رنگ کیا ہے؟ کالا. ہاں ظاہر ہے, ہمارا رنگ کیا ہے؟ گانوں میں کہیں گے سانوریا,
لیکن رشتہ دیکھنے جائیں یار کڑی لمبی گوری اور خوبصورت رنگ جڑا نظر آیا سالی نہیں جی کالی یہ چھڈو پروں لگے ہو تبے ورگی بس یہی انہوں نے کل اپنا تو انہوں نے وہی کہا جو ہم عام کہتے ہیں تو ہی از رادر ٹرو ریپریزنٹیٹیو آف پاکستان. صاحب میں یہ کہہ رہا ہوں کبھی کیا بدلیں گے نہیں اپنے آپ کو بولنے سے پہلے سوچیں گے نہیں اپنی سوچ کو بدلیں نا. عمران خان از دا پرفیکٹ اینڈ ٹرو ریپریزنٹیٹیو آف پاکستان. بڑا دکھ ہوتا ہے پھر اگر یہی ہماری ریپریزنٹیشن ہے تو اللہ مطلب نہیں. اور وہ دوسری طرف والے بھی میں پھر کہوں گی مطلب میں تو دونوں سائڈ مطلب جتنی کل بھی پڑھی ہے نا بارہ. اور اسی طرح رانا ثناء اللہ بھی پکے ایسے ویسے وہ جو آج اب اس میں فرق یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ کو آکسفورڈ کی جھلک نہ ملی نہیں. ہاں یہ ذرا وہاں سے بھی ویسے آکسفورڈ کا جیسے میں پہلے کہہ رہی تھی آکسفورڈ کا جس پہ اثر نہیں ہونا ہوتا نا کوچ نہیں بگاڑ سکتا آکسفورڈ کسی کا مطلب ان دونوں کی بات میں کوئی فرق نہیں. آپس کی بات ہے. نیو یارک جو ہے وہ ٹرمپ کا کچھ نہ بگاڑ پایا. بالکل صحیح بات ہے. تو اگر یہ ٹرمپ خان نیازی ہو گئے تو کیا اس میں کیا برائی. تو چھوڑو نا ہو سکتا ہے اسی وجہ سے ایک دن جیسے ٹرمپ بن گئے وہ ماشاءاللہ وزیر اعظم ہو جائیں تو کیا ہوگا. اب میں جو بنیادی طور پر کرنا چاہ رہا ہوں دو ایشوز کو الگ الگ کر کے بھی دیکھا جا سکتا ہے اور ایک ساتھ بھی دیکھا جا سکتا ہے. جب سے لاہور اور 7 کے واقعات ہوئے ہیں ٹھیک ہے نا ہم لوگوں کا جو پہلا ریاست کی طرف سے نیریٹو آیا ہے وہ یہ ہے کہ جی ہمارے ہاں تو غالباً ضرب عضب کے بعد سے دہشت گردوں کی کمر توڑ دی گئی تھی. ان میں سے جو بچے کچے لوگ تھے وہ افغان بارڈر کراس کر گئے. اب انہیں جب کبھی موقع ملتا ہے تو وہ سنیک ان کر جاتے ہیں. وہاں پر افغان حکومت ان کے خلاف کو کارروائی کرنا نہیں چاہتی. انہیں بھارت کی پشت پناہی ہے وہ سنیک ان کر جاتے ہیں اور یہاں پر لاہور اور 7 جیسے واقعات کر دیتے ہیں. یہ ہمارا نیریٹو ہم نے رکھا. اس نیریٹو کی بنیاد پر ہم نے سرحد بند کر دی افغانستان کے ساتھ. ٹھیک ہوگی بات. لیکن کراسنگ سے لیگلی ہی تو آتے تھے نصرت صاحب دہشت گرد سمجھ نہیں آتی مجھے بات. نہیں وہ ایک بہرحال ہم نے میں کہہ رہا ہوں کہ چلیں ٹھیک ہے پالیسی ہم نے دیکھو میں یہ رپورٹ کر رہا ہوں میں اس کو انڈورس نہیں کر رہا. ٹھیک ہے اوکے بریک آ گئی. بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو پاک افغان تعلقات پہ اور سرحد کی بندش پہ آج بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ٹویٹ ضرور کیجئے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _. اچھا گلبی نے اس سارے بیک گراؤنڈ کے اندر جب ہم لوگ تمام پی ایس ایل کی گہما گہمی میں مصروف تھے تو بہت کم لوگوں کو شاید یاد رہا ہوگا ہفتے کے روز یا ایک ملتان میں تقریباً مست شدہ لاش ملی. وہ پھینک دی گئی. وہ ہمارے ISI کے لیے کام کرنے والے ایک آفسر تھے جو بھانجے بھی تھے جو فارمر وہ تصدق جیلانی صاحب ہیں. بالکل بالکل. ان کو 2014 میں اٹھایا گیا تھا جون میں. اوکے. اور ان کو پی ایس ایل سے ایک روز قبل پاکستان ٹیلی ویژن کی جہاں پہ انسٹالیشن ہے ملتان میں اس کے قریب ان کی لاش پھینک دی گئی جس پہ کھودا ہوا تھا کہ داعش نے کیا فلاں. اس سے ایک بات تو ثابت ہوئی کیونکہ جب یہ صاحب اغوا ہوئے تھے تو ان کے ٹیلی فون کو کم از کم 3 دن بعد تک جب بھی چیک کیا گیا تو وہ ویسینٹی میں تھا. اچھا رائٹ. یعنی یہ بیچارہ آفسر ہمارا جو ہے یہ ان پورے 3 سالوں میں اسی ریڈیس میں ہی رہا مگر پھر بھی نہ ڈھونڈ پائے. اس کا مطلب ہے کہ ملتان کے ارد گرد ہی ملتان جیسے تاریخی شہر کے ریڈیس میں بھی پناہ گاہیں ٹھکانے ہیں. اب یہ ایک قصہ اور اس کی امپلیکیشن بھی زیادہ ہے. دوسرا قصہ یہ ہے کہ میں بار بار کہتا رہا ہوں آپ کو اس پروگرام میں یہ پاکستان اور افغانستان کے بارڈر کو بند کرنے کی بہت ساری امپلیکیشنز ہیں. سب سے پہلی بات اس وقت جیسے کل ہی ہم بجلی کے بحران کے حوالے سے بات کر رہے تھے پاکستان کی ایکسپورٹس مسلسل گر رہی ہیں. اس میں افغانستان ابھی بھی ہمارے لیے ایک قسم کی کیپٹیو منڈی تھا. بالکل.
1 अरब डॉलर के करीब हमारी तजारत होती है उससे। हमारी वजीराबाद, गुजरात, गुजरांवाला, यहाँ पे बेतहाशा छोटी छोटी ऐसी फैक्ट्रियाँ हैं जो सिर्फ और सिर्फ अफगानिस्तान के ऑर्डर्स भुगताती हैं। ठीक, मतलब राइट। अब अगर ये कारोबार बंद रहेगा तो माली हवालों से नुकसान हमारी इन छोटे सनतकारों का होगा। ठीक, गुजरांवाला, वजीराबाद, सियालकोट। राइट। ये तो पंजाब में लोग हैं जिनकी आप बात कर रहे हो, नॉट इवन टॉकिंग अबाउट सिर्फ खैबर नो, पख्तूनख्वा के लोग हैं उस इलाके के, मतलब लार्जर इम्प्लीकेशन। उधर आटा, लेकिन अब उनके यहाँ आटा काफी मिकदार में, एयरलिफ्ट नहीं, अब एयरलिफ्टिंग की जरूरत नहीं ना, सेंट्रल एशिया के साथ उनके रास्ते बहुत खुल गए। बिल्कुल। गंदुम जो है वो ताशकंद में भी आपको बहुत पैदा होती है। ठीक है, और वो उनका मज़ार शरीफ से आ जाती है। तो अल्टीमेटली हम सेकेंडली हम असल स्ट्रेटेजिक बातों पे गौर नहीं करते। भारत ने उनके लिए रिजर्वायर्स बिल्ड किए हैं। वहां पर घरों में तवे पर रोटी बहुत कम बनाई जाती, बल्कि नामुमकिन। ठीक। सबसे बड़ा जो वहां पर रूस ने पहला अफगानिस्तान के लिए जो लगाया था, वो काबुल में जहां पे मशहूर उनका इंटरकॉन्टिनेंटल है, उसके आगे इलाका है जहां पे सारे हजारा लोग रहते हैं। राइट। वहां पर एक बहुत बड़ा रोटी बनाने का कार्य, ये जो अफगान नान नहीं तुम देखती हो, कंदहारी नान जिसे कहते हैं, लंबी वाली, जिसमें हजारा लोग 24 घंटे काम करते हैं। अच्छा, तो वो मतलब खरीदी जाती है, तो घर पे नहीं बनाई जाती होगी। पहली इन्वेस्टमेंट थी अफगानिस्तान में दोस्ती और अपनी ग्राउंड्स बनाने। तो वो मतलब काबुल के सारे लेते हैं उस शहर के, किसी तरह की मिसाइल है, और बेकरी हम ये हैं, अब तो एक तो नहीं है, लेकिन वहां पे मैं ये कह रहा हूं कि हमारे यहाँ छोटे छोटे तंदूर नहीं, कारखाने, क्योंकि वो अफगान रोटी ऐसी होती है कि उसे आप जब रख ले हॉट पॉट में और वैसे बंद करके, तो आप 3-4 दिन तक वो ठीक, वैसे ही थोड़ी क्रिस्पी होती है ना। ठीक है ना, और बासी भी हो तो पानी में डिबो कर भी वो खा लेते हैं, वो पनीर वगैरह के साथ। वो नहीं मसला। असल जो वहां पे प्रॉब्लम होता है वो है तालीम और सेहत। राइट। और ख़ास तौर पर ख़वातीन के जो मुख्तलिफ पेचीदा बीमारियां होती हैं। मैंने दरख्वास्त कर रखी है अपने पेशावर के लोगों से कि यार ये जो 2 दिन बॉर्डर खुले हैं, क्योंकि तिजारत नहीं, तो इनमें आप गौर कीजिएगा कि कोई अगर हमें ऐसे 3-4-5 केसेस मिल सके कि कैसे कि लोगों को SOS मेडिकल एड और असिस्टेंस और रिलीफ की ज़रूरत थी। मेरा जो प्रॉब्लम है वो गुलमीने ये है कि अगर हमने तालीम और ये सेहत की जो प्रोविजंस हैं ये डिनाई की, ऑलरेडी यहाँ मौजूद अफगान महाजरीन के खिलाफ एक राय आमा बन चुकी है, तो हम अफगानिस्तान की आबादी के एक बहुत बड़े हिस्से को अपना दुश्मन बना लेंगे, plus the economic price which जो हम पे करेंगे। So we must solve this issue diplomatically. How to go about it is the question. We will talk about that नुसरत साहब ब्रेक के बाद, बट ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो इसी पे अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। हमारे साथ रहिएगा। ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान। अच्छा, वो मैं तुम्हें कह रहा था ना कि ये उनकी फॉर्मल शायद गुफ्तगू नहीं थी, तो अभी ये जो यानी सुप्रीम कोर्ट वगैरह नहीं कवर करते रिपोर्टर्स, उन्होंने ये बाकायदा एक तहरीरी बयान जारी किया है। उन्होंने कहा है कि हम लोग गए थे इमरान खान साहब के साथ गपशप लगाने, तो वहाँ पर इसको रिकॉर्ड कर लिया गया तो हम इसकी मजम्मत करते हैं वगैरह वगैरह। उन्होंने इसकी भी वो जो पहले मैं तुम्हें कह रहा था ना, मेरी गुफ्तगू तुम कर लो। और खैर वैसे मेरी गुफ्तगू मैं बता के करूँगी, फिक्र ना करें, कहूँगी नुसरत साहब मैंने रिकॉर्ड कर लिया, अब आपको ये बात मैं ट्विटर पर डालने वाली हूँ, इतना कर दूंगी। फिर तो कोई बात ना बनी। हाँ नहीं, अच्छा नहीं, पर एक और बात तो मुझे एक्सपोज करने में तुम्हें बहुत देर लगेगी। अच्छा, अब मेरा इशू पता है क्या सवाल था मेरा सिर्फ, वो ये था कि कल जो ख्वाजा आसिफ साहब डिफेंस मिनिस्टर, तो बिल्कुल जो आप कह रहे हैं उसकी उन्होंने ऑपोजिट बात की, हमारा हक है कि हम बॉर्डर, नेशनल असेंबली में उन्होंने कहा बॉर्डर बंद करें, ये करें वो करें, तो क्या हुकूमत, ख्वाजा आसिफ साहब जो है वो बड़े जबरदस्त पार्लियामान में गया है और वहाँ उसका बहुत वालेहाना इस्तकबाल हुआ। ठीक, अब किस गेम में है ये लोग, किस गेम में है कि इस तरह का वाकया हो? फिर ये लोग, अफगान की तमाम तारीख जो है ये साजिशों से भरपूर रही है। कम्युनिस्ट इनकलाब आया था तो तरक्की को किसने मारा? किसी तालिब ने, कम्युनिस्ट हफीजुल्लाह अमीन ने।
हफीजुल अमीन को किसने मारा? बबरक कार्मल ने, कम्युनिस्ट। ठीक, वो आपस में इन लोगों की फैक्शनल वॉर्स होती हैं। तो आप कह रहे हैं अभी गवर्नमेंट में इस वक्त वहाँ पे फैक्शनल है और इसमें कारज़ई इज प्लेइंग वेरी वेरी डीप गेम। वो गेम ये है कि अशरफ गनी के खिलाफ कहा जाए कि तुम जो हमारा पश्तून प्राइड थी ड्यूरेंट लाइन, उसका तहफ़्फ़ुज़ करने में नाकाम रहे। ओके, फिर जरगा बुलवाया जाए, राइट, ताकि अफगान प्राइड ड्यूरेंट लाइन का तकद्दुस, उसकी सूरत में फिर किसी तरह कारज़ई को लाया जाए। और इसके पीछे भारत पूरी तरह इन्वॉल्व है। शायद कारज़ई अगर कुछ लोगों को खरीदना वरीदना चाहता होगा तो उसके लिए ठीक है ना। उधर अमेरिका को कहा जा रहा है कि जनाब ये रूस और चीन भी इकट्ठे हो रहे हैं, ये तो नहीं कि जी तालिबान। अमेरिका तो ड्रोन उन्होंने हमारी तरफ उस दिन मारा, और ये किया किस दिन मारा है? अभी रिसेंटली, जुमेरात थी। बुध के दिन उसके फॉरेन सेक्रेटरी की भारत के किसके साथ नहीं, तो मतलब वो तो फिर उस तरफ भारत के फॉरेन सेक्रेटरी की साथ है ना, फिर वो तो बुध के दिन किससे मुलाकात हुई? उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर से, ट्रम्प के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर से। और उस मुलाकात के बाद जुमेरात के दिन पहला ड्रोन गिरा है। तो फिर हम क्या कर रहे हैं नुसरत साहब? वो तो सब एक तरफ हो गए। जो आपकी बात से मुझे समझ आ रही है क्या, दैट इज आवर काउंटर नैरेटिव। बज़ाहिर तो यही है भाई, बाकी मैं तो वही देखूंगा ना जो टीवी पे वजीर दिफा बताएंगे। वो भी टीवी पे भी नहीं आता, सिर्फ क्योंकि नेशनल असेंबली हम दिखाते नहीं है। हो भाई, आपने जो कोट किया ना, मैं वैसे कह रही हूं, खबरों में हमने पढ़ा ना अफगानिस्तान का मामला इतना सादा नहीं। तो इस सारे में नैरेटिव हमारा नुसरत साहब ये कि हम बस जाके नेशनल असेंबली में चीख रहे हैं कि हम ये बात आपका नैरेटिव से मुराद क्या है? रियासत पाकिस्तान नहीं, मतलब हम कुछ हुकूमत पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान। हुकूमत पाकिस्तान में कौन से वाली? पता एक ही है ना नुसरत साहब, कौन सी एक? नवाज शरीफ कितना झूठ बोलती हो यार। नहीं, ये कैमरे पे झूठ बोलना भी तुमने कब से सीखा भाई? न करो ना, पता नहीं कितनी हुकूमतें, हर बंदा हुकूमत है यहाँ पे। खैर छोड़ो इस बात को। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि खुदा का वास्ता है, इस मामले पे जो मैंने थोड़ी सी कोशिश की है कि बहुत कंसाइज फॉर्म में अफगान हिस्ट्री, अफगान हक़ाइक़ लोगों के सामने थोड़ा सा ला सके। अफगानिस्तान में जो खिचड़ी पक रही, देखो अफगानिस्तान के को तुम जंग की बात करके, क्योंकि वो तो 1979 से मुसलसल तबाही और मिसाइल ही देख रहे हैं। तो उनकी सेहत पे क्या असर पड़ता है? वैसे भी वहाँ तालिबान रोज हमले कर रहे होते, अक्सर ही कुछ होता रहता है। अच्छा, और ये बात पे हम भी कहते थे, अरे साहब वो अफगान बाकी कोसार बाकी, ये सारा ड्रामा भी हम ही ने उनमें फूंक दी हुई है कि तुम इंसान के बच्चे ना बनना, हमेशा लड़ते ही रहना, तुम इसलिए पैदा हुए हो। बहरहाल मुख्तसर सा वक्त था, आपने वो रेलू कट्टे में इतना तो क्लोजिंग, रेलू कट्टा क्लोज, रेलू कट्टा बाय। तब तक के लिए इजाजत दीजिए।